बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ईद के तीसरे रोज़ मैं यहाँ पे नारवल हाज़िर हूँ। मेरे साथ हमारे सूबाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अहमद खान साहब भी हैं, हमारे शहर से ख्वाजा वसीम भट्ट साहब भी हैं, कमिश्नर गुजरांवाला भी साथ हैं और DC नारवल के साथ हैं। पिछले 3 दिनों से हम लोगों ने पंजाब का इस्लाम को खुद जाके विजिट किया कि पंजाब की डायरेक्शन के ऊपर, और बुनियादी वजह ये थी कि इस दफ़ा CM की तरफ से बड़ा क्लियर ये हदायत थी तमाम एडमिनिस्ट्रेशन को, तमाम CM की टीम को, कि हमने इस ईद को सफाई सुथराई के हवाले से मसाली बनाई। और आप ये देखें कि चीफ मिनिस्टर खुद पिछले 3 दिनों से इस पूरी जो ये प्रोसेस का था सफाई का, उसकी निगरानी खुद कर रही है। मिनट टू मिनट जो इंफॉर्मेशन तक पहुँच रही है और वो बिल्कुल एक्टिव है और इसी वजह से और उन्होंने आपके मीडिया के तवसत से बाकी मुख्तलिफ जो हमारे ज़राए हो सकते हैं, हमने पूरा फीडबैक दिया पूरे पंजाब का। जिस तरह नारवाल की सूरत हाल है, नारवाल बड़ा साफ़ सुथरा हमें नज़र आया, इसी तरह पूरे पंजाब की बिलमूम एक सूरत हाल हमें नज़र आई है इस पूरी। और नारवाल आज हमने विज़िट किया है, DC साहब ने बड़ा अच्छा माशाल्लाह काम किया। करीब 35-37 के करीब आपने यहाँ पे कलेक्शन पॉइंट्स बनाए हैं और ये मैं समझता हूँ शहर के अंदर, और इनका जो टारगेट था जो ये समझने का शाम तक टोटल जो है ना तकरीबन 200 जो है ना 275 के करीब जो है ना सीमेंट का जो है ना ये कर लेंगे, जो पिछले साल से 30% ज़्यादा है। अब ये नहीं कि कुर्बानी शायद ज़्यादा ना हुई हो, लेकिन ये पिछले साल की निस्बत ये सफाई का म्यार है और हमारा जो टारगेट है वो है ज़ीरो वेस्ट करना, और इंशाअल्लाह आज शाम तक जो है इसको ज़ीरो वेस्ट किया जाएगा। और ये मैंने गुजारिश की है मिनिस्टर साहब से, मिनिस्टर साहब से, कि हमने जब तक ज़ीरो वेस्ट नहीं करना हमने अपने क्लोज नहीं करना, क्योंकि आज असल के वक्त तक कुर्बानी हो सकती है और वो अलाइशें हो सकता है हमें मगरब के बाद भी रिसीव हो। मैंने इनसे गुजारिश की है कि आप इस ऑपरेशन को जारी रखें जब तक टोटली हम इसको ज़ीरो वेस्ट न कर लें। और इसमें मैं ख़ास तौर पे जो हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है और हमारे जो गवर्नमेंट के जितने भी हमारे एम्प्लॉइज़ हैं सब की कामशों को मैं सलाम पेश करता हूँ। और खसूसी तौर पे जो हमारे सैनिटरी वर्कर हैं, देखिए इतनी शदीद गर्मी में पिछले 3 दिनों से ये हमारे सैनिटरी वर्कर जो है वो सड़कों के ऊपर थे और ये कलेक्शन पॉइंट्स के ऊपर से एक उठाते थे अलाइशे और इन्होंने डंपिंग साइट तक उसको लेके जाते थे। और ये काम उन्होंने किया, ये सारी टीम हमारी ने काम किया, अपनी ईद जो थी ना वो उन्होंने कुर्बान की ताकि लोग अच्छी ईद जो है ना वो गुजार सके। लोगों के लिए उन्होंने ये काम किया, ये बिल्कुल काबिल तारीफ़ है इनकी एफर्ट, और इसकी जितनी तारीफ़ की जाए वो कम है। इसके साथ साथ मैं ये भी जिक्र करना चाहूँगा कि ये सिर्फ ईद के 3 दिनों की बात नहीं है। 10 दिन पहले जब बकरा मंडियाँ लगनी शुरू हुई तो ये भी इस साल ये एक अपनी मिसाल आप ये बकरा मंडियाँ थी कि चीफ मिनिस्टर पंजाब ने इनको फ्री ये सर्विस जो है ना वो प्रोवाइड की आवाम के लिए भी और जो व्यापारी आते थे उनके लिए भी। और ये जो डेजिग्नेटेड बकरा मंडियाँ थी सिर्फ वहीं पे बकरों का सेल और खरीदो फरोख्त का जो है ना वो चलता था। लेकिन इसके साथ साथ जो है ना आप ये भी देखें कि जो इलीगल मंडियाँ लगती थी जिसकी वजह से शहर में गंद पड़ता था, कचरा होता था, और इसके अलावा जो ट्रैफिक कंजेशन होती थी, इस तरफ आपको उसकी कोई ऐसा मिसाल नहीं मिलती होगी। और बड़ा अच्छा माशाल्लाह सिस्टम रहा। 10 दिन हमारी तमाम इंतज़ामिया ने बड़ा काम उसके ऊपर भी किया, और उसके अलावा ईद के 3 दिन भी जो है ना बड़ा अच्छा माशाल्लाह काम हो रहा है। अच्छा सर, एक क्वेश्चन सर एक क्वेश्चन सर आपसे। अच्छा सर, आपने माशाल्लाह ये तो बड़ी तारीफें की हैं ज़िली इंतज़ामिया की, और इसमें कोई शक नहीं पिछले साल की दफ़ा इस दफ़ा नारोवाल में बहुत अच्छी सफाई हुई है। ज़िली इंतज़ामिया और जितने भी हमारे सियासी जो जितने भी हैं अहदेदार, इन्होंने भी विज़िट किए हैं और DC साहब ने भी शहर के विज़िट किए हैं और सफाई सुथराई का बहुत बेहतर इंतजाम हुआ है। और सर ये जो वर्कर हैं जो ज़िली इंतज़ामिया के, तो इनके लिए कोई इनाम आते नहीं कोई? बिल्कुल जी, मैंने तो ऑलरेडी इनकी तारीफ़ की है। जो हमारे सैनिटरी वर्कर्स हैं जो हमारे लोग फील्ड में काम कर रहे हैं, इनकी जितनी मैंने कहा जी तारीफ़ कीजिए कम है। और बिल्कुल हम इस पर चीफ मिनिस्टर पंजाब को दरख्वास्त करेंगे, और वो आपको पता है कि वो ऑलरेडी बड़ा ख्याल रखते हैं, उन्होंने बड़ा रिकगनाइज़ किया है इस पूरे प्रोसेस में हमारे खास तौर पर सैनिटरी वर्कर्स हैं।
کے ایفرٹس کو انشاءاللہ تو ہم مایوس نہیں کریں گے. اور دیکھیں جہاں پہ اچھا کام ہو اس کی تعریف بھی کرنی چاہیے جو تعریف کی بھی گئی. اگر کہیں تو کمزوری ہوتی ہے اس کمزوری کو بھی ہم نے چھپانے کی کوشش کی وہ بھی ہم نے ہائی لائٹ کی ہے. جیسے کل ایک جگہ پہ میں گیا تو وہاں پہ ہمیں کچھ کمزوری نظر آئی جس کو باقاعدہ ایکشن لیا گیا. اسی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے لوگوں کے لیے پرماننٹ بیسس کے اوپر یہ سروسز جو ہیں میونسپل سروسز ان کو بہتر کرنا ہے عام دنوں میں بھی اور عید کے جیسے خاص دنوں میں بھی. جی میں بتاتا جاؤں کہ گورنمنٹ سے آنے کے فوری بعد بغیر کسی ہمارے پاس کنورژن نہیں تھی اس لیے ہم نے ایک کمیٹی فارم کی. وہ کمیٹی اپنا کام کر رہی ہے. انشاءاللہ بہت جلد وہ کمیٹی مکمل کر کے کام اپنا جو ہے کیبنٹ کے حوالے کرے گی. اس کے بعد ایک پروسیس ہے پورا کہ اس پہ لیجسلیشن ہوتی ہے. لیجسلیشن کے بعد جا کے پھر اگلا پروسیس ہے جو امپلیمنٹیشن والا ہوتا ہے. تو یقیناً اس میں ہماری طرف سے کوئی ڈیلے نہیں ہوگا. ہم بالکل بغیر کوئی ٹائم ضائع کیے اس کو کام کریں گے. تھینک یو سو مچ. حوالے سے 3 دن بہت اچھا کام ہوتا رہا. آپ بتائیں کہ پورے پنجاب میں خصوصاً گجرانوالہ ڈویژن اور سیالکوٹ پسرور کے حوالے سے کیا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج عید کے تیسرے دن میں کمشنر گجرانوالہ اور ڈی سی سیالکوٹ کے ساتھ یہاں پسرور آئے ہیں اور ہمارے ساتھ یہاں ہمارے مقامی ایم پی اے رانا فیاض صاحب موجود ہیں. ہم نے تقریباً سارا شہر وزٹ کیا اور آپ میڈیا کے نمائندے بھی ہمارے ساتھ تھے. آپ نے دیکھا ہے تقریباً A to Z ہم نے سارا شہر وزٹ کیا. بڑا صاف ستھرا شہر ہے. نظر آ رہا ہے کہ یہاں پہ ہماری جو لوکل ایڈمنسٹریشن ہے اور ہمارے جو بلدیہ کے ملازمین ہیں ان کی جو کاوشیں ہیں ان کی محنت ہے وہ نظر آ رہی ہے بالکل. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ مبارکباد کے مستحق ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ بنیادی طور پہ کیونکہ چیف منسٹر پنجاب کا یہ ویژن ہے کہ ہم نے پنجاب کو صاف و ستھرا کرنا ہے اور پھر اس کو صاف و ستھرا رکھنا بھی ہے. اور اس عید کے سلسلے میں ان کی ہدایات بڑی واضح تھی. عید سے آپ کو معلوم ہے 10 دن پہلے جب بکرا منڈیوں کا آغاز کیا گیا چیف منسٹر پنجاب نے فری بکرا منڈیوں کی ہدایت کی اور فری بکرا منڈیاں لگی پورے پنجاب میں. اور اس بکرا منڈیوں کے علاوہ باقی کہیں بھی انلیگل منڈیاں تھیں اس کے اوپر دفعہ 144 لگی. اور آپ کو معلوم ہے کہ اس سے پہلے جب عید آتی تھی تو آپ کو گلی گلی محلے سڑکوں کے اوپر آپ کو انلیگل منڈیاں نظر آتی تھیں, گندگی نظر آتی تھی, ٹریفک کنجیشن نظر آتا تھا. اس دفعہ وہ کام بھی نہیں ہوا. بڑا اچھا الحمدللہ ہماری جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے انہوں نے اور جو ہمارے لوکل گورنمنٹ کے جو ملازمین ہیں انہوں نے بڑا اچھا مینیج کیا. پھر عید کے تینوں دن جو آپریشن ہوا وہ مثالی ہے بالکل. میں آپ کو یہاں پہ یہ چیلنج کر سکتا ہوں کوئی شخص بھی آ کے پسرور کا وزٹ کر لے. پسرور بڑا صاف ستھرا مجھے نظر آیا. مجھے کسی ایک جگہ پہ بھی کوئی ایسی پرابلم نظر نہیں آئی. ایون ہم نے ڈمپنگ سائٹ جو ہے نا وہ بھی دیکھی ہیں اور یہاں پہ انہوں نے چھوٹے چھوٹے 32 کے قریب جو ہے نا وہ کلیکشن پوائنٹس بنائے ہیں. تقریباً ہر محلے میں ہر وارڈ میں انہوں نے کلیکشن پوائنٹس بنائے جو بڑی اچھی بات تھی تاکہ وہاں ان کلیکشن پوائنٹ سے لفٹ کر کے علائشوں کو تو جو مین ڈمپنگ سائٹ ہے وہاں پہ ساتھ ساتھ ہی اس کو ڈسپوز آف کیا جا سکے. اور وہ بھی جگہ ہم نے دیکھ کے آئے ہیں وہاں پہ اور بڑا اچھا الحمدللہ یہاں پہ سسٹم رہا ہے. ایک چیز میں نے یہاں پہ نوٹس کی ہے کہ جو ہمارا مین روڈ ہے اس کے اوپر ابھی انکروچمنٹ ہے تو میں اسی صاحب سے یہ گزارش کروں گا کہ اس انکروچمنٹ کو ختم کریں. اور وہاں پہ آپ دیکھیں جو نالا ہے سائڈوں پہ وہ اس انکروچمنٹ کی وجہ سے نہ اس کی صفائی ہو پاتی ہے اور پانی جو ہے نا باہر سڑکوں پہ آتا ہے. آپ کی نئی سڑک بنی ہے تو یہ ذرا آپ انکروچمنٹ کو بالکل ختم کریں کیونکہ یہ چیف منسٹر پنجاب کا بڑا کلیئر اس میں ویژن ہے کہ ہم نے انکروچمنٹ جو جائز لوگوں کے حقوق ہے بالکل کو ملنے چاہیے. لیکن انکروچمنٹ جو ہے نا وہ نہیں ہونی چاہیے کیونکہ اس انکروچمنٹ کی وجہ سے 10 لوگ جو ہے نا انکروچمنٹ کرتے ہیں اور پورا شہر اس مصیبت سے گزرتا ہے. تو یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. انکروچمنٹ کو ختم کریں. وہاں نالوں کی صفائی کا جو آپ سسٹم ہے وہ بھی شروع کریں ساتھ ساتھ. اچھا میاں صاحب یہ بتائیں کہ اس پہلی